अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि अलीमा खान के जो बेटे हैं शहरोज़, उनकी ज़मानत मंजूर हो गई है। ये बहुत बड़ा रिलीफ है इस वक्त अलीमा खान और उनकी फैमिली के लिए। लेकिन चूँकि अदालत ने जो फैसला दिया उसके बाद जो जेल का टाइम होता है वो ख़त्म हो चुका था। चल के तो जमा करवा दिए गए, लेकिन आज शायद उनकी रिहाई नहीं हो सकेगी। और इसके ऊपर एक सवाल ये भी होता है कि जिस बदनीति के साथ शाहरोज़ को गिरफ्तार किया गया, उनको इस चीज़ में इन्वॉल्व किया गया, क्या हुकूमत या वो जो जिन्होंने गिरफ्तार करवाया था वो कोई और मुकदमा उन पे ऊपर डालेंगे कि नहीं डालेंगे, ये कल पता लगेगा। क्योंकि इससे पहले भी आपने देखा है कि 9 मई के केसेस को लेके लोगों के ऊपर, यानी कि एक शख्स के ऊपर एक ही टाइम के अंदर कई कई शहरों के ऊपर मुकदमात जो हैं वो दर्ज किए गए कि वो बंदा लाहौर में भी था, गुजरांवाले में भी था, सरगोदा में भी था, पिंडी में भी था और पेशावर में भी था। अब ये तो जिनी जो होते हैं, जो जिन होते हैं, वही ये काम कर सकते हैं, इंसान तो नहीं कर सकते। लेकिन इस वक्त जो निज़ाम इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर राइज है और जो ताकतवर लोग जो इस वक्त पाकिस्तान को बाय हुक एंड क्रूक चला रहे हैं, उनके लिए कोई भी चीज़ जो है वो किसी जिनी यानी कि जिन्नात जिस तरह जो काम करते थे कि पलक झपकते या जो भी उनका हुक्म या आर्डर होता था वो जो उनके कब्जे में होता था उसको करना पड़ता था। तो सूरत हाल कुछ इस तरह की है। लेकिन चूँकि सब जानते हैं कि एक तो वो एथलीट हैं, पाकिस्तान का परचम उन्होंने बहुत जगह पे उठाया है और बड़ा नाम रोशन किया है। दूसरा वो उन दिनों गालबन जो उनकी डिटेल्स आई थी वो पूरी फैमिली चतराल में थे और ये सारा मामला था। हालांकि उनके दूसरे बेटे जो हैं वो शेर शाह जो हैं वो भी उस दिन जब प्रोटेस्ट हो रहा था वो गाड़ी पे मौजूद ज़रूर थे, लेकिन उन्होंने ना तो कोई तोड़ फोड़ की और ना कोई ऐसा मामला किया। और बताया भी यही जा रहा है कि उनसे डंडा बरामद हुआ है जनाब। अब ये पता नहीं वो डंडा पीर या क्या वो एक होता था मशहूर शख्स के, उसका डंडा था कि पता नहीं वो खुद ब खुद जाके लोगों पे चल पड़ता था और लोगों के सर फाड़ देता था और शायद पता नहीं क्या क्या करता था। बहरहाल आपको पता है कि जब कोई बंदा वोकल होता है या कोई बंदा ताकतवरों को ताकतवर नहीं समझता, उनकी बात नहीं मानता, तो फिर ऐसा ही होता है। जिसमें अलीमा खान इस वक्त सरे फहरिस्त हैं। अलीमा खान को दबाने के लिए, डराने के लिए उनके साथ पिछले 1.5-2 साल से जो कुछ हो रहा है वो सब कुछ आपने देखा। किस तरह उनकी जगह जगह पे तजलील, उनको तंग करना, धूप में खड़े रखना, ये सारा कुछ होता रहा। लेकिन वो इतनी बाहिम्मत हैं सारी बहनें कि वो इस फस्तायत के सामने झुकी नहीं। तो फिर आखिर में उनको ये हथकंडा अपनाना पड़ा कि 27 महीने बाद जाके जो है वो उनके बेटों को जो है वो उठा लिया गया कि भाई ये भी 9 मई के ही मुल्ज़मान हैं। तो ये सूरत हाल है। दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पे जो ताकतवर लोग हैं, जो पीटीआई के अंदर हैं, जिनके पास वज़ीर आलाशिप भी है, सारा कुछ है, वो किस तरह के बयान देते हैं, उनके ऊपर क्या प्रेशर है, उनको क्या मसला है। मैं अली मीन गंडापुर की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, जिसके ऊपर आज जुनेद अकबर साहब ने भी बड़ा बयान दिया है कि जिस तरह का बयान जो है वो दिया है अली मीन गंडापुर ने। पहले तो पार्टी ने उससे लातल्लकी का इजहार किया है कि पीटीआई का इससे कोई लेना देना नहीं है, इमरान खान की भी ये इंस्ट्रक्शन है। ये जो बयान दिया है ये अली मीन गंडापुर के ज़ाती हैसियत में बयान को लिया जाए, क्योंकि उन्होंने काला डैम के ऊपर बात की, जिसके ऊपर इस वक्त एएनपी जो है वो सियासत कर रही है, जो कि इस वक्त दम तोड़ चुकी है। लेकिन जो जुनेद अकबर हैं उन्होंने कहा कि उनकी सियासत को ज़िंदा करने के लिए या पीटीआई को कमज़ोर करने के लिए इस तरह के बयान या इस तरह की चीज़ें जो हैं वो कारआमद हो सकती हैं। तो ये इस वक्त पीटीआई के अंदर से ही आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं कि अली मीन गंडापुर जो हैं वो ये जो डैमों की सियासत है या इस तरह की जो सियासत है जिससे एक जो आप कह सकते हैं कि ऐसी जमात जो कौमियत की बुनियाद के ऊपर और इन चीज़ों के ऊपर सियासत करती है, आप उनको हवा दे रहे हैं ताकि लोगों को उसके ऊपर वर्गलाया जा सके। तो ये सारी सूरत हाल इस तरह की चल रही है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म का जो चाइना में उन्होंने बयान दिया कि पाकिस्तान जो है जब से उनकी हुकूमत आई है कोई स्कैंडल जो है करप्शन का नहीं आया। उसके ऊपर जो असद उमर के भाई हैं साबका गवर्नर जो काफ़ी अरसे से नून लीग से जुदा हो चुके हैं, उन्होंने आज सलमान अकरम राजा और दीगर लोगों के साथ मिलकर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके अंदर बताया कि भाई
جو پاکستان کا جنرل آڈٹ ہے جو ہے وہ انہوں نے اسمبلی میں جا کر یہ 2-3 کرپشن کا انہوں نے ذکر کیا، جس میں گندم کا میں پتہ نہیں کتنے 100 ارب، اور پھر چینی کا سکینڈل جو ہے جس کے اوپر شہباز شریف نے خود وعدہ کیا تھا کہ وہ جناب اس کے اوپر جو ہے سب کا حساب لیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے حساب، وہ پنجابی کہتے ہیں کھیت مٹی لینی ہے۔ اپنا بیٹا جو ہے وہ اس میں انوالو ہے، جہانگیر ترین انوالو ہے، زرداری انوالو ہیں، چودھریز انوالو ہیں، تو یہ مافیا سارا خود بخود انوالو ہے، تو ان کا احتساب یا ان کا حساب کس نے لینا ہے؟ بہرحال وہ ایک بڑک انہوں نے لگا دی تھی کیونکہ اس وقت بات بہت ہو رہی تھی، اور اب وہ جا کے چائنا میں ٹوٹلی جسے کہتے ہیں نا انہوں نے یو ٹرن لیتے ہوئے کہا کہ جی کرپشن ہی کوئی نہیں ہوئی۔ بہرحال ان کو واقعی کرپشن نہیں لگتی ہوگی، اس لیے کہ جب کسی شخص کے اوپر فرد جرم عائد ہونی ہو اور اگلے دن وہ وزیر اعظم بن جائے، وہ ٹی ٹی کیس بھی ختم ہو جائے، وہ کوئی صدر بن جائے، وہ لوگ جو یہ کہیں کہ بیٹا کرپشن کوئی بری بات نہیں ہوتی ہے، تھوڑی بہت کرپشن ہوتی ہے، وہ وزیر اعظم بن جائیں، تو جب اس طرح کے لوگوں کو لا کے بٹھایا جائے گا، اور ایک ایسا شخص جو علیم خان کے ساتھ بھی ٹکر لے لیتا ہے کہ بھائی 300 جو ایکڑ تم جگہ مانگ رہے ہو وہ تمہیں نہیں ملے گی، اس لیے کہ جو روڈا کا پروجیکٹ ہے پہلے وہ جہاں پہ بننا تھا وہ زمین اس کے اندر آ رہی تھی، تو پہلے وہ 1 کلومیٹر کی گرین بیلٹ چھوڑ کے پھر اس کے اوپر جو اس کی دیواریں بننی تھی وہ سارا معاملہ تھا، تو علیم خان جو تھے وہ اس بات سے بالکل خوش نہیں تھے، اور اس کے بعد اسی علیم خان نے جب عمران خان کو چھوڑ دیا اور پھر عمران خان کی حکومت چلی گئی، اور اسی علیم خان کو جو ہے وہ ہماری جو مکھ منتری ہیں انہوں نے مبینہ طور پر جو ہے وہ ان کو وہ این او سی دے دیا، جو کلیم کیا جا رہا ہے اس وقت کہ 2024 میں انہوں نے این او سی دیا، اور اب وہاں پہ جو لوگ ہیں پاک ویو کے اندر ان کے ابھی مجھے کل کوئی بتا رہا تھا کہ وہاں پہ جو مکانات ہیں جو جہاں پہ یہ سارا پانی آیا جو بلاک تھے وہاں پہ 30 سے 40 لاکھ روپے تک کی قیمت جو ہے وہ لوگوں کی جو ہے وہ گر گئی ہے مکانوں کی۔ اب یہ ایک پروپیگنڈا بھی ہو سکتا ہے، لیکن خیر آنے والے دنوں میں خود بخود یہ چیز سامنے آ جائے گی کہ جو مکان 1.5 کروڑ کا تھا یا 2 کروڑ کا تھا وہ اس کی اب قیمت کیا لگ رہی ہے۔ البتہ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ وہ لوگ جو اپنا گھر بنانا چاہتے تھے، جو ایک اچھی سوسائٹی میں جانا چاہتے ہیں، وہ اب یہ جو دریا کے کنارے جتنی بھی سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں وہ 10 دفعہ سوچیں گے، کیونکہ وہ کسی نے بڑا خوب کہا تھا کہ دریا کی جو زمین ہوتی ہے نا وہ دریا مالک نہیں ہوتا، دریا کا قبضہ ہوتا ہے، اور 38 سال بعد راوی نے اپنا قبضہ لے لیا، جس نے وہاں پہ یہ ساری چیزیں بنائی تھیں۔ اگر روڈا کے پروجیکٹ کو مکمل کر کے پھر یہ کالونیز بنتی یا یہ سٹی بنتی تو پھر حالات شاید کچھ اور ہوتے، لیکن موجودہ حالات میں پانی نے اپنا آپ دکھایا اور اپنا آ کے قبضہ لیا۔ اس میں ہزاروں لوگ جو ہیں جن کی جمع پونجی تھی، جن کا سامان، جن کے گھر، وہ سارے برباد ہو گئے۔ ویسے تو آپ دیکھیں کہ زیادہ بات جو ہے وہ پاک ویو سوسائٹی پہ ہی ہوتی ہے، لیکن اگر آپ تھوڑا سا اپنا نظر گھمائیں اور جو باقی پنجاب کے جو اضلاع ہیں، جو وہاں پہ ویلیجز ہیں، ان کے اندر کیا ہوا کہ مکان جو ہیں وہ 8 فٹ 9 فٹ ڈوب چکے تھے۔ اب وہاں پہ کسی بیٹی کا جہیز ہوگا، کسی کی ساری عمر کی کمائی جمع پونجی جو ہے جو بھی ان بیچاروں کے پاس ہوگا، فریج، ٹی وی، بیڈ، بسترے جو بھی تھا، وہ سب جو ہیں وہ جو ہے وہ پانی کی نظر ہو گئے۔ اور پھر وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ جناب فوٹو سیشن جو ہیں، ٹک ٹاک جو ہیں وہ بن رہے ہیں، پھر اگر جو فلائی تنظیمیں تھیں ان کو کام کرنے کی اجازت نہیں تھی، سرکولر جاری کر دیے گئے۔ تو عجیب جو ہے نا پخنڈ بنا ہوا ہے پاکستان کے اندر، کوئی مثلا ایسے لگتا نہیں ہے۔ دیکھیں پاکستان کی تقریباً جو بھی اوورسیز کمیونٹی ہے ہمیشہ وہ پاکستان کے اندر انویسٹ کرتی تھی، پراپرٹی کے اندر انویسٹ کرتی تھی، چھوٹے لیول کے کاروبار وہاں پہ لوگ اسٹیبلش کرتے تھے۔ تو اب یہ اوورسیز پاکستانی تو اتنے بدزن ہو گئے ہیں کہ وہ کیا کریں گے، جو پاکستان کے اندر رہنے والے ہیں ان کے حالات اب جس طرح سیلاب آیا ہے، جس طرح لوگوں کے جو ہیں وہ جمع پونجی ڈوبی ہے، تو مجھے تو نہیں لگتا کہ پاکستان کے اندر بھی جو پیسہ لگانے والے لوگ ہیں وہ سوچیں گے۔ بہرحال یہ صورتحال ہے جی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔